पाकिस्तान में घुसी भारतीय सेना, आईएनएस विक्रांत ने कराची पोर्ट को किया तबाह, कई बड़े शहरों पर कब्जा होते ही पाक सेना का सरेंडर। आज के दौर में जहां गलत फहमियां सच्चाई को दबा देती हैं, कुछ अल्फाज बार बार बहस का मरकज बनते हैं। मिसाल के तौर पे जिहाद मदरसे में आखिर क्या कुछ होता है? Islamic terrorist, Islamophobia, मगर असल में इसका मतलब क्या है? क्या वाकई मदरसों में टेररिज्म सिखाई जाती है? और क्या इस्लाम एक टेररिज्म को सपोर्ट करने वाला मजहब है या इसके पीछे बाकायदा एक साजिश है? तो जानते हैं सब कुछ डिटेल में इस वीडियो में, और ख़ास करके इस्लामोफोबिया के बारे में। वीडियो के एंड तक के बने रहें, आपका दिमाग लाजमी बदलेगा इस्लाम और टेररिज्म को लेके। इस्लामोफोबिया पे आने से पहले कुछ चीज़ें हैं जिन्हें क्लियर करना बहुत ज़रूरी है। तो हम बेसिक से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इस्लाम एक मोनोथिस्टिक मज़हब है जो सिर्फ एक अल्लाह की इबादत और उसकी मर्ज़ी को तस्लीम करने पर डिपेंड करता है। ये दीन हमें अमन, इंसाफ और अतात का हुक्म देता है, और सबसे बड़ी बात, ये अमन का दीन है और ये बात आपने याद रखनी है। और अगर मुसलमान को देखें तो मुसलमान वो शख्स है जो इस्लाम को अपनाता है और अल्लाह के हुक्म पर अमल करता है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना आखिरी रसूल मानता है। और काफिर हर वो शख्स है जो इस्लाम का फॉलोवर नहीं है। सिंपल। और ये बात याद रखिएगा ताकि आपको आगे समझ में आता रहे। इस्लाम सिखाता है कि अल्लाह यानी हमारा रब एक है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके आखिरी पैगंबर हैं। ये मज़हब कुरान पर डिपेंड करता है जो इस दीन की किताब है, जो कि मुसलमानों के लिए अल्लाह का डायरेक्ट कलाम है, जो हमारे आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर चलने का हुक्म देता है, और जो उनकी सुन्नत है वो हदीसों में मौजूद है। इस्लाम इंसाफ, अमन और सच्चाई के उसूलों को बढ़ावा देता है, जो मुसलमान की रूहानी और रोज़ाना की ज़िंदगी में एक गाइडेंस है। तो ये तो एक बेसिक सी डेफिनेशन है दीन इस्लाम के बारे में। अब कुछ लोग कहेंगे कि उनका दीन भी उन्हें यही सब सिखाता है, तो इसमें नया क्या है? तो बिल्कुल, उनका दीन भी उन्हें यही सब सिखाता है, लेकिन दूसरे दीन वाले सुनते ही कहाँ हैं। जैसे कि हिंदुज़म में भी एक खुदा का तस्वुर है। मैं आपको कुछ रेफरेंसेस दे रहा हूँ, उन रेफरेंसेस को हिंदू ख़ास तौर पर जाके चेक कीजिएगा। अब ये वो रेफरेंसेस थे जो हिंदुओं की अपनी किताबों में मौजूद हैं, जबकि उन्होंने तो अपने 33 करोड़ से ज़्यादा भगवान बनाए हुए हैं। ये फिर कभी बात का टॉपिक है, इस पर हम बाद में बात करेंगे। अगर गहराई में जाके देखा जाए तो कुछ भी नया नहीं है दूसरे मज़ाहिब और इस्लाम के बीच में, और अगर इंसानों के हाथ में छोड़ा जाए तो वो डिफरेंस चीज़ है जिहाद। अब अगर आप ये वीडियो गौर से देख रहे हैं तो आपके दिमाग में जिहाद का नाम सुनते ही एक इमेज बनी होगी। अब चाहे आप मुसलमान हो या नहीं, वो इमेज कुछ ऐसी दिखती हैं, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो। अब सवाल ये है कि इस्लाम में जिहाद और जिहाद में ये सब है तो इस्लाम तो गलत हुआ। तो इसका जवाब हम देंगे प्रूफ के साथ। ये जिहाद की सारी बातें वो हैं जो मीडिया ने हमारे अंदर फीड की है, जो इस्लाम को गिराने की साजिश है। तो क्या इस्लाम ऐसे टेररिस्ट एजुकेशन को सपोर्ट करता है या नहीं? तो इसका जवाब भी हम बाद में देंगे। अगर आपने किसी भी मज़हब को जानना है तो उसकी किताब को पढ़ें और उसके बेस्ट प्रैक्टिस करने वालों को देखें। मिसाल के तौर पे, अगर आपने इस्लाम को समझना है तो आप कुरान को देखें और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किरदार का मुताला करें, आज के मुसलमान का नहीं। और यही बात अगर हिंदू, क्रिश्चियन, सिख वगैरह की जाए तो उनका भी यही हाल है। हिंदू तो वो हिंदू है ही नहीं जो उनकी अपनी किताब स्मृति और श्रुति के मुताबिक होने चाहिए। उनकी तो अपनी किताब कहती है कि बुतों की पूजा ना करो और तुम्हारा रब एक है। तो आपको ये जान के हैरानी होगी कि जिहाद का कॉन्सेप्ट दुनिया को पता है कि सिर्फ मुसलमानों के पास है, लेकिन दुनिया के 3 बड़े मज़हब क्रिश्चियनिटी, जूडिज़म और हिंदुज़म में भी जिहाद है, और इनकी बुक्स के रेफरेंसेस ये रहे जो जिहाद का हुक्म देती हैं। ये सारे रेफरेंसेस उनकी अपनी किताब से हैं, ख़ास करके हिंदू जाके चेक कर सकते हैं। क्रिश्चियनिटी हमें कहती है कि खुदा के मुकम्मल हथियार पहन लो ताकि तुम शैतान की चालों के खिलाफ साबित कदम रह सको, क्योंकि हमारी जंग गोश्त और खून से नहीं बल्कि हुक्मरानों, इक़्तिदार के हामिलों और तारीख दुनिया की क़ुव्वतों और आसमानी मकामात में मौजूद बदी की रूहानी ताकतों के ख़िलाफ़ है। जूडिज़म में कहा जाता है कि जब तुम अपने दुश्मनों के खिलाफ जंग के लिए जाओगे और घोड़ों, रथों और एक बड़ी फौज को देखोगे तो खौफज़दा ना होना, क्योंकि तुम्हारा रब तुम्हारे साथ है, जो तुम्हारे दुश्मनों के खिलाफ तुम्हारे लिए जंग करेगा और तुम्हें फतह देगा। हिंदुज़म की किताब में कहा जाता है, अपने धर्म को समझते हुए तुम्हें झिझक नहीं करनी चाहिए। एक योद्धा के लिए एक इंसाफ पर मबनी जंग से ज़्यादा इज्जत की कोई बात नहीं होती। अब जब दूसरे मज़ाहिब की अपनी किताब में जिहाद का हुक्म है तो वो लोग क्यों नहीं करते जिहाद? सिर्फ मुसलमानों पे ही इल्ज़ाम क्यों लगाते हैं?
اور پہلی بات، ان لوگوں نے اپنی کتاب کو خود موڈیفائی کر لیا ہے، لیکن قرآن کی موڈیفیکیشن کرنا ناممکن ہے، جس کے بارے میں خود اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے بے شک یہ کتاب نصیحت ہم نے اتاری ہے اور ہم ہی اس کے نگہبان ہیں۔ تو کیا اسلام میں جہاد کا اصل مطلب وہی ہے جو ہم میڈیا پہ دیکھتے ہیں؟ یعنی لوگوں کو مار دو، کاٹ دو، جلا دو، بچوں کا لحاظ نہ کرو، بوڑھوں کا نہ لحاظ کرو، کسی کا لحاظ نہ کرو، بس بم لگاؤ اور اڑا دو۔ اب میں آپ کو قرآن کے ریفرنسز دیتا ہوں جہاد کے حوالے سے۔ مسلمس اور نان مسلمس دونوں جا کے چیک کر سکتے ہیں، اور اس کے بعد میں جہاد کے کچھ رولز بتاؤں گا جنہیں سن کے شاید آپ حیران ہو جائیں گے۔ سورہ الحج میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جن مسلمانوں سے خواہ مخواہ لڑائی کی جاتی ہے ان کو اجازت ہے کہ وہ بھی لڑیں، کیونکہ ان پر ظلم ہو رہا ہے اور خدا ان کی مدد کرے گا، یقیناً وہ ان کی مدد پر قادر ہے۔ دوسرا، سورہ البقرہ میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اور جو لوگ تم سے لڑتے ہیں تم بھی خدا کی راہ میں ان سے لڑو، مگر زیادتی نہ کرنا کہ خدا زیادتی کرنے والوں کو دوست نہیں رکھتا۔ تیسرا، سورہ الانفال میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اور جہاں تک ہو سکے فوج کی جمعیت کے زور سے اور گھوڑوں کے تیار رکھنے سے ان کے مقابلے کے لیے مستعد رہو، کہ اس سے خدا کے دشمنوں اور تمہارے دشمنوں اور ان کے سوا اور ان لوگوں پر جن کو تم نہیں جانتے اور خدا جانتا ہے ہیبت بیٹھی رہے گی، اور تم جو کچھ خدا کی راہ میں خرچ کرو گے اس کا ثواب اب تم کو پورا دیا جائے گا اور تمہارا ذرا نقصان نہیں کیا جائے گا۔ اور اگر یہ لوگ صلح کی طرف مائل ہوں تو تم بھی اس کی طرف مائل ہو جاؤ اور خدا پہ بھروسہ رکھو، کچھ شک نہیں کہ وہ سب کچھ جانتا ہے۔ تو یہ تھی قرآن کی وہ آیت جو ہمیں بتاتے ہیں کہ جہاد کیا ہے۔ اب اس دین کو سب سے اچھا پریکٹس کرنے والا یعنی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ جو چیزیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہیں انہیں حدیث کہتے ہیں، اور جو کر کے دکھائیں انہیں سنت کہا جاتا ہے۔ اور کچھ احادیث جہاد کے بارے میں ہیں جو ویلڈ ہیں، وہ یہ ہے۔ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، میں نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ کون سی نیکی اللہ کو سب سے زیادہ پسند ہے، تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا وقت پر نماز ادا کرنا۔ میں نے پوچھا اس کے بعد کون سا عمل بہترین ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا والدین کی خدمت اور ان کا کہنا ماننا۔ میں نے پوچھا اور پھر؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کے راستے میں جہاد کرنا۔ دوسری حدیث ہے صحیح مسلم سے، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کسی شخص کو لشکر کا سردار بناتے تو سب سے پہلے اسے اللہ سے ڈرنے کی نصیحت کرتے اور مسلمانوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنے کا حکم دیتے۔ تیسری حدیث بخاری سے ہے، عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے کہا یا رسول اللہ ہم جہاد کو سب سے بہترین عمل سمجھتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عورتوں کے لیے سب سے بہترین جہاد مقبول حج ہے۔ تو یہ کچھ حدیث اور قرآن کے ریفرنسز ہیں۔ اب لاز آف جہاد کیا کہتے ہیں؟ اسلامی لاز میں جہاد کے لیے سخت ہدایت ہے تاکہ یہ صرف انصاف اور اخلاقیات کے ساتھ انجام دیا جائے۔ یہاں کچھ اہم اصول دیے گئے ہیں جہاد کے بارے میں۔ سب سے پہلا ہے دفاع جہاد۔ دفاع جہاد کا مطلب ہے یعنی وہ جہاد جو صرف تب کیا جائے جب مسلمان پر حملہ ہو یا وہ مظلوم ہو۔ دوسرا ہے بغیر کسی زیادتی کے، یہ صرف زمین حاصل کرنے یا ذاتی فائدہ حاصل کرنے کے لیے نہیں ہونا چاہیے، یہ صرف اور صرف اللہ کے لیے ہونا چاہیے۔ تیسرا ہے شرعی رہنمائی، جہاد صرف ایک معتبر اسلامی قیادت کے ذریعے اعلان کیا جا سکتا ہے۔ چوتھا ہے آخری راستہ، ہر ممکن امن کا حل آزمایا جائے پھر جہاد کی طرف رجوع کیا جائے، اس سے پہلے نہ کیا جائے۔ پانچواں ہے معصوموں کی حفاظت، غیر مقابل افراد، عورتیں، بچے اور نہ لڑنے والے افراد کو ہر حالت میں محفوظ رکھا جائے۔ چھٹا ہے اخلاقی قواعد، ماحول کی تباہی، قیدیوں کا ظلم، دھوکہ یا فریب مکمل طور پر منع ہے۔ چھٹا ہے احترام، جن لوگوں سے صلح ہو چکی ہو ان کے خلاف جنگ نہیں کی جا سکتی۔ ساتواں ہے امن کی ترجیح، اگر دشمن امن چاہتا ہے تو مسلمانوں کو بھی امن قبول کرنا چاہیے۔ یہ اصول یہ یقینی بناتے ہیں کہ جہاد صرف انصاف، امن اور انسان کی حفاظت کے لیے ہو۔ سو جہاد ان اسلام از ناٹ سولی اباؤٹ وارفیئر، یہ ایک انڈیویجول کوشش بھی ہے جو انسان اپنے نفس ناانصافی اور ظلم کے خلاف کرتا ہے، نہ کہ ایویں کسی کافر کو جا کے مارنا شروع کر دینا۔ یہ تو سارے وہ پروپیگنڈاز ہیں جو انڈین میڈیا، انٹرنیشنل میڈیا مسلمانوں کے خلاف دکھا رہا ہے، اور ان میں بھی کچھ اسپیسیفک ممالک ہیں، ورنہ آپ سعودیہ، قطر، دبئی، عمان، مسقط، ترکی وغیرہ میں ایسا کیوں نہیں کرتے؟ وہ جگہ تو دنیا میں سب سے سیفسٹ ہے، امریکہ سے بھی زیادہ، اور وہ سب بھی تو مسلمان ممالک ہیں جو جہاد کو صحیح مانتے ہیں۔ تو ان ممالک میں جا کے کام کی تلاشی کیوں کی جاتی ہے؟ ان ممالک سے جا کے بزنس کیوں مانگا جاتا ہے؟ تو سوچے ذرا اس بارے میں کہ کہیں آپ مینیپولیٹ تو نہیں کیے جا رہے۔ آپ کے فیک نیوز چینل، سوشل میڈیا وغیرہ سب مینیپولیٹ کرتے ہیں آپ کو۔ آپ خود دیکھیں کہ اگر آپ کے ارد گرد اگر کوئی مسلمان ہے
तो क्या वो आपको मारना चाहता है? क्या जिहाद करेगा आपसे क्योंकि आप काफिर हो? दिस इज जस्ट अ नॉनसेंस। और ये सब तो जिहाद भी नहीं है। तो यहाँ तक के 2 चीज़ें तो क्लियर हो चुकी हैं। नंबर 1 इस्लाम, याद रखें कि इस्लाम दुनिया का सबसे पीसफुल दीन है। और दूसरा जिहाद, कि जिहाद के मिस यानी सिर्फ अपनी हिफाजत करना है और जुल्म के ख़िलाफ़ लड़ना है, ना कि ऐਵੇਂ ही चलते फिरते किसी भी काफिर को मारना शुरू कर देना, बच्चों को मारना शुरू कर देना उनके मज़ाहिब को जान के। अब दूसरी चीज़ जो आती है वो है मदरसा। अब इस्लामिक टेररिज्म और इस्लामोफोबिया, ये वर्ड्स कहाँ से आए, इसे हम डिस्कस करेंगे अपनी अगली वीडियो में। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं आपसे अपनी अगली वीडियो में। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।